अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं फैक्ट जोन बाय काशिफ। और आज हम एक ऐसी दुनिया में सफ़र करने वाले हैं जहां ना हवा है, ना आवाज़, ना ज़मीन जैसी कशिश शकल और ना ही वो कवानीन जो हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में महसूस करते हैं। दोस्तों, जब भी हम रात के वक्त आसमान की तरफ देखते हैं तो हमें सिर्फ चंद सितारे, चांद और कभी कभार कोई रोशन सितारा नज़र आता है। लेकिन हकीकत ये है कि ये आसमान सिर्फ एक पर्दा है जिसके पीछे एक ऐसी कायनात मौजूद है जो इतनी वसी है कि उसका अंदाज़ा लगाना इंसानी दिमाग के लिए तकरीबन नामुमकिन है। साइंसदानों का अंदाज़ा है कि कायनात में खरबों कहकशाएं मौजूद हैं। हर कहकशां में अरबों सितारे हैं और इन सितारों के गिर्द बेशुमार सितारे गर्दिश कर रहे हैं। लेकिन सवाल यह है, क्या हम वाकई खला के बारे में सब कुछ जानते हैं? क्या वहाँ ऐसे राज मौजूद हैं जो हमारी सोच से भी ज़्यादा अजीब हैं? और क्या कायनात में ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जो साइंस फिक्शन फिल्मों को भी हकीकत के मुकाबले में मामूली बना दें? आज की वीडियो में हम खला के 5 ऐसे हैरान कुन हकाइक जानेंगे जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। और दोस्तों, आखिरी हकीकत आपको ये सोचने पर मजबूर कर देगी कि कायनात वाकई कितनी अजीब जगह है। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, जरा एक मंजर अपने जहन में लाएं। आप एक खलाई जहाज में बैठे हैं। आपके सामने एक देव हैकल स्यारशाह हजारों किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से आ रहा है। अचानक वो किसी दूसरे बड़े खलाई जिस्म से टकरा जाता है। एक जबरदस्त धमाका होता है। आग के शोले उठते हैं, रोशनी हर तरफ फैल जाती है, लेकिन आपको कोई आवाज सुनाई नहीं देती। क्यों? क्योंकि खला में आवाज सफर ही नहीं कर सकती। हम जमीन पर हर आवाज इसलिए सुनते हैं क्योंकि हमारे इर्द गिर्द हवा मौजूद होती है। जब आप बोलते हैं तो आपकी आवाज हवा के ज़रात को हिलाती है। ये ज़रात एक दूसरे को हरकत मुंतकिल करते हैं और आखिरकार आवाज हमारे कानों तक पहुंचती है। लेकिन खला में हवा मौजूद नहीं होती। वहां तकरीबन मुकम्मल वैक्यूम होता है और चूंकि वहां आवाज के सफर के लिए कोई जरिया मौजूद नहीं, इसलिए आवाज पैदा होने के बावजूद सफर नहीं कर पाती। यही वजह है कि अगर दो खलाबाज खला में बगैर रेडियो के एक दूसरे के बिल्कुल करीब भी मौजूद हों तो वो एक दूसरे की आवाज नहीं सुन सकते। उन्हें राब्ते के लिए रेडियो सिग्नल्स इस्तेमाल करने पड़ते हैं। दिलचस्प बात यह है कि हॉलीवुड की अक्सर फिल्मों में खला के धमाकों को बहुत शोर के साथ दिखाया जाता है। हकीकत में अगर आप खला में मौजूद होते तो आपको सिर्फ रोशनी नजर आती, आवाज बिल्कुल नहीं सुनाई देती। यानी कायनात के सबसे बड़े धमाके भी मुकम्मल खामोशी में होते हैं। सोच कर ही अजीब लगता है। दोस्तों, हम सब समझते हैं कि एक सेकंड हमेशा एक सेकंड होता है, एक मिनट हमेशा 60 सेकंड का होता है और एक घंटा हमेशा 60 मिनट का। लेकिन साइंस कहती है कि ऐसा हर जगह नहीं होता। आइंस्टाइन ने एक हैरान को नजरिया पेश किया जिसे थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी कहा जाता है। इस नजरिए के मुताबिक वक्त हर जगह एक जैसी रफ्तार से नहीं गुजरता। अगर कोई चीज बहुत ज्यादा रफ्तार से हरकत करे या बहुत ताकतवर कशिश शकल के करीब हो तो उसके लिए वक्त सुस्त हो जाता है। मिसाल के तौर पर जमीन के गिर्द गर्दिश करने वाले जीपीएस सैटेलाइट्स के अंदर मौजूद घड़ियां जमीन की घड़ियों के मुकाबले में मुख्तलिफ रफ्तार से चलती हैं। अगर साइंसदान इस फर्क को दुरुस्त ना करें तो जीपीएस निज़ाम चंद दिनों में ही गलत नताइज देना शुरू कर देगा। अब तसव्वुर करें कि अगर कोई शख्स रोशनी की रफ्तार के करीब सफर करे और कई साल बाद जमीन पर वापस आए तो उसके लिए शायद सिर्फ चंद साल गुजरे होंगे, लेकिन जमीन पर कई दहाइयां गुजर चुकी होंगी। ये किसी फिल्म की कहानी नहीं बल्कि हकीकी साइंस है। यानी मुस्तकबिल में अगर इंसान दूर दराज सितारों का सफर करे तो वक्त उसके लिए और जमीन पर मौजूद लोगों के लिए मुख्तलिफ रफ्तार से गुजर सकता है। ये हकीकत इतनी अजीब है कि आज भी बहुत से लोग पहली बार सुनकर हैरान रह जाते हैं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे एक ऐसी चीज की जो कायनात की सबसे ज्यादा हैरान कुन मखलूकात में शुमार होती है, न्यूट्रॉन स्टार। जब एक बहुत बड़ा सितारा अपनी जिंदगी के इख्तिताम पर पहुंचता है तो वो एक जबरदस्त धमाके से फट जाता है जिसे सुपरनोवा कहते हैं।
اس دھماکے کے بعد بعض اوقات ستارے کا مرکز سکڑ کر ایک نیوٹران ستارہ بن جاتا ہے۔ یہ ستارہ عام ستاروں کی طرح نہیں ہوتا۔ اس کا قطر صرف چند کلومیٹر ہوتا ہے، لیکن اس کے اندر اتنا زیادہ مادہ بھرا ہوتا ہے کہ اس کی کثافت ناقابل یقین حد تک بڑھ جاتی ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق اگر نیوٹران ستارے کے مادے کا صرف ایک چمچ زمین پر لایا جائے تو اس کا وزن اربوں ٹن ہو سکتا ہے۔ یہ وزن اتنا زیادہ ہوگا کہ اسے اٹھانا تو دور، تصور کرنا بھی مشکل ہے۔ مزید حیران کن بات یہ ہے کہ بعض نیوٹران ستارے ایک سیکنڈ میں سینکڑوں مرتبہ گھوم سکتے ہیں۔ جی ہاں، ایک سیکنڈ میں سینکڑوں بار۔ اگر زمین اتنی تیزی سے گھومنے لگے تو شاید زندگی کا وجود ہی ختم ہو جائے۔ نیوٹران ستارے ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ کائنات میں ایسے حالات موجود ہیں جو ہماری روزمرہ زندگی کے قوانین سے بالکل مختلف ہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ خلا میں جانا صرف وزن کم ہونے کا نام ہے تو آپ غلط ہیں۔ خلا انسانی جسم پر حیران کن اثرات مرتب کرتا ہے۔ جب خلاباز زمین چھوڑتے ہیں تو ان کے جسم کو مائکرو گریوٹی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ کشش ثقل کم ہونے کی وجہ سے ریڑھ کی ہڈی پھیل جاتی ہے، اس لیے خلاباز عارضی طور پر چند سینٹی میٹر لمبے ہو جاتے ہیں، لیکن یہ واحد تبدیلی نہیں۔ خلا میں جسم کے مائعات بھی اوپر کی طرف منتقل ہونے لگتے ہیں۔ اسی وجہ سے خلابازوں کے چہرے اکثر پھولے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ان کی ناک بند ہونے جیسا احساس پیدا ہو سکتا ہے۔ مزید یہ کہ اگر کوئی شخص طویل عرصے تک خلا میں رہے تو اس کے پٹھے اور ہڈیاں کمزور ہونا شروع ہو سکتی ہیں۔ اس لیے خلابازوں کو روزانہ کئی گھنٹے ورزش کرنی پڑتی ہے، ورنہ زمین پر واپسی کے بعد انہیں چلنے پھرنے میں مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ تصور کریں ایک ایسی جگہ جہاں آپ کا قد بڑھ جائے، چہرہ بدل جائے اور جسم کا توازن بھی متاثر ہونے لگے۔ یہی ہے خلا کی حیرت انگیز دنیا۔ اب وقت آ گیا ہے آج کی سب سے حیران کن حقیقت کا۔ زمین پر ہیرا دنیا کی سب سے قیمتی چیزوں میں شمار ہوتا ہے۔ لوگ ایک چھوٹا سا ہیرا خریدنے کے لیے لاکھوں روپے خرچ کر دیتے ہیں، لیکن کائنات شاید اس سے کہیں زیادہ امیر ہے۔ سائنسدانوں نے کچھ ایسے سیاروں کا مشاہدہ کیا ہے جن میں کاربن کی مقدار غیر معمولی حد تک زیادہ ہے۔ ان میں سب سے مشہور کینسری E55 ہے۔ بعض تحقیقوں کے مطابق اس سیارے کے اندرونی حصے میں انتہائی دباؤ اور درجہ حرارت کی وجہ سے کاربن ہیرے جیسی ساخت اختیار کر سکتا ہے۔ ذرا تصور کریں ایک ایسا سیارہ جس کے اندر خربوں ٹن ہیرے موجود ہوں۔ زمین پر ہیروں کی قیمت اس سے زیادہ ہے کیونکہ وہ نایاب ہیں، لیکن اگر واقعی ایسے سیارے موجود ہیں تو کائنات میں ہیرے شاید اتنے نایاب نہ ہوں جتنا ہم سمجھتے ہیں۔ یہ حقیقت ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ کائنات میں دولت، مادہ اور عجائبات کی مقدار ہماری سوچ سے کہیں زیادہ ہے۔ دوستو، آج ہم نے خلا کے 5 حیران کن رازوں کے بارے میں جانا۔ ہم نے دیکھا کہ خلا میں آواز نہیں سنائی دیتی، وقت مختلف رفتار سے گزر سکتا ہے، نیوٹران ستارے ناقابل یقین حد تک گھنے ہوتے ہیں، خلا انسانی جسم کو بدل دیتا ہے، اور شاید کائنات میں ہیرے سے بنے سیارے بھی موجود ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل فیکٹ زون بائی کاشف کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ کمنٹ میں ضرور بتائیں کہ ان 5 حقائق میں سے آپ کو سب سے زیادہ حیران کن کون سا لگا۔ میں ہوں کاشف، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک اور حیران کن موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔